अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपकी खिदमत में 3 दिन का चुड़ैल का अमल लाया हूँ जो कि मेरा खुद का आज़मूदा अमल है। नाकाम ना होने वाला अमल। इस अमल को मर्द भी कर सकता है, औरत भी कर सकती है। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें ताकि आपको हमारी अमलियात की हर नई वीडियो मिलती रहे और आपके इल्म में इजाफा होता रहे। ये 3 दिन का चुड़ैल का अमल है, मेरा खुद का आज़मूदा अमल है, कभी भी नाकाम ना होने वाला अमल। ये अमल खास कर इसलिए किया जाता है, इसकी तस्कीर इसलिए की जाती है जिसने किसी से बदला लेना हो, ठीक है, जैसा कि दुश्मन को ज़ेर करना हो या किसी बेवफा महबूब को अपने कदमों में गिराना हो, ठीक है। इसके अलावा किसी की हलाकत करवानी हो, किसका चलता कारोबार तबाह करना हो। नाजायज़ काम ये शौक से करती है, जायज़ काम भी करती है। लॉटरी, सट्टा, मटका, प्राइज बॉन्ड, थाईलैंड, कसिनो के नंबर भी आप जीत सकते हैं, ठीक है। मैच जो होते हैं, सट्टा लगता है, वो भी आप जीत सकते हैं। हर तरह का ये काम करती है। बाकी जो नाजायज़ काम है, नाजायज़ काम तो ये बड़ी खुशी से करती है। दुश्मन की हलाकत, दुश्मन की बर्बादी, दुश्मन को तबाह करना, दुश्मन का घर बर्बाद करना, दुश्मन का कारोबार तबाह करना, बेवफा महबूब को कदमों में गिराना, नाजायज़ मोहब्बत का काम, ठीक है। तो ये अमल किसी भी दिन, किसी भी चांद की तारीख को आप शुरू कर सकते हैं। इस अमल को करने के लिए दिन, वार और चांद की तारीख का ऐसा कोई लिहाज नहीं है। बाकी 3 दिन आपने अमल करना है। 3 दिन में आपको कामयाबी हो जाएगी। कभी भी ये अमल नाकाम नहीं होता। मैंने खुद अमल किया था और मैंने अपनी जिंदगी में 10 लोगों को ये अमल करवाया है, ठीक है। तरीका मैं समझा देता हूँ, बहुत आसान तरीका है। जिस रोज भी आपने इस अमल को शुरू करना है, उस रोज से लेकर 3 रोज तक आपके परहेज होंगे, ठीक है। परहेज ये है कि आपने सिर्फ बड़ा गोश्त नहीं खाना और कोई परहेज नहीं है। और अमल को राजदारी से करना होगा। अमल आपने रात को करना होगा 11 बजे से लेकर। एक बात का खास ख्याल है कि अमल जो है ना, जब आपने शुरू कर लेना है, जो लिबास, जो कपड़े आपने पहले दिन पहनने हैं वही दूसरे दिन हो, वही तीसरे दिन हो। वो कपड़े आपने उतारने नहीं। मर्द करे औरत करे, पहले दिन जो कपड़े पहन लेने, उन्हीं कपड़ों में आपने 3 दिन तक रहना है। और टाइम का खास ख्याल रखना है। जिस दिन पहले रोज अमल शुरू किया है, दूसरे दिन भी उसी टाइम, तीसरे दिन भी उसी टाइम। 11 बजे के बाद आप इस अमल को शुरू कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे आपने ये अमल शुरू किया 11:10 पे, तो दूसरे दिन भी 11:10 पे ही आपने शुरू करना है। तीसरे दिन भी 11:10 पर ही आपने इस अमल को शुरू करना है, ठीक है। ये खास चीजें जो आपने नोट रखनी है। बाकी परहेज तो आपको बता दिया कि बड़ा गोश्त नहीं खाना और कोई परहेज नहीं है। आपने रात को 11 बजे के बाद किसी तन्हाई वाली जगह पर बैठ जाना है जहां आपके अलावा कोई दूसरा बंदा ना हो। जैसा कि चुरस्ते पर आपने बैठना है। अब चुरस्ता क्या होता है? चुरस्ता वो होता है जहां से 4 रास्ते गुजरते हैं। वहां पर आपने रात को 11 बजे के बाद बैठ जाना है। मुंह आपने अपना मगरब की तरफ करना है, जिस तरफ सूरज डूबता है, सूरज गुरूब होता है। अव्वल आखिर 11 बार दरूद इब्राहिमी पढ़ के, 7 बार आयतल कुर्सी, 4 बार चारे कुल्लों को पढ़ के, नई छुरी पर दम करके गोल बड़ा दायरा लगाएं, उसके अंदर बैठे। इशार जिस्मानी भी कर लें और इशार आसमानी भी कर लें, ठीक है। ये दोनों इशारा आपने करके बैठ जाना है। जो मंत्र आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, इसको आपने 501 बार पहले दिन पढ़ना है, 501 बार दूसरे दिन पढ़ना है और 501 बार ही तीसरे दिन पढ़ना है। मंत्र मैं आपको पढ़कर भी सुना देता हूं। आवे आवे चुड़ैल, आवे ना आवे तो राम की दुहाई, ठीक है। इसको आपने 501 बार पहले दिन पढ़ना है, दूसरे दिन भी, तीसरे दिन भी। जब पहले दिन आप पढ़ेंगे तो आपको कुछ नजर नहीं आएगा, आप जाएंगे, सो जाएंगे, ठीक है। तो आपको ऐसा लगेगा जब सुबह आप उठेंगे जैसे रात को मेरे साथ को सो रहा था, नजर नहीं आएगा। दिन को अपना काम करेंगे, चलेंगे, बैठेंगे, जाएंगे, आएंगे, ऐसा लगेगा जैसे मेरे साथ साथ कोई जाता है, लेकिन वो नजर नहीं आएगा। दूसरे दिन फिर आपने ऐसे ही करना है, ठीक है। पढ़ाई अपनी उस टाइम पे शुरू करनी है जिस टाइम पे आपने पहले दिन शुरू की थी। पढ़ के आपने घर वापस आ जाना है। दूसरे दिन भी आपको कुछ नजर नहीं आएगा। जब आप घर आकर सोओगे तो ऐसे ही लगेगा जैसे कि मेरे साथ कोई सो रहा है, ठीक है। सुबह उठोगे ऐसा आपको लगेगा। ख्वाब में कुछ चीज नजर आ सकती है, डरावनी चीज नजर नहीं आएगी, वैसे आपको वीरान जगहों की सैर करवाई जाएगी, ठीक है। इसके अलावा जब उठोगे सुबह तो मुंह धोगे, बैठोगे, खाना खाओगे, अपना काम करोगे, ऐसे लगेगा जैसे मेरे आगे पीछे कुछ चीज आ जा रही है। आप चलेंगे, आपको लगेगा पीछे आपके कोई चल रहा है।
دوسرے دن آپ نے اس عمل کی زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ زکوٰۃ اس عمل کی کیا ہے؟ آپ نے بعد نماز عشاء سورت جن کو قبرستان میں 3 بار پڑھنا ہے، سورت جن کو 3 بار آپ نے قبرستان میں پڑھنا ہے، اور عیسائیوں کے قبرستان میں پڑھنا ہے، کرسچن کے قبرستان میں، ٹھیک ہے؟ یہ کام لازمی ہے۔ اب تیسرے دن جب آپ جائیں گے پڑھائی اپنی چالو کریں گے تو آپ نے اپنے پاس 1 بکرے کی کلیجی، 1 بکرے کی سری اور 3 پاؤ بکرے کا گوشت، کالے بکرے کا، یہ اپنے پاس رکھنا ہے، اور اشعار وغیرہ کر کے جسمانی اور رسمانی منہ مغرب کی طرف کر کے اپنی پڑھائی شروع کر دینی ہے۔ تو تعداد آپ کی 10 سے 11 بار ہوگی تو یہ آپ کے سامنے آ جائے گی۔ اب آپ نے ڈرنا نہیں، دل تھام کے تعداد پوری کرنی ہے۔ یہ جتنا مرضی آپ کو ڈرائے، لالچ دے، ڈرنا نہیں، لالچ میں نہیں آنا، تعداد آپ نے اچھی طرح اپنی پوری کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ تعداد پوری کر کے اس کے بعد یہ آپ کے سامنے آ کر بیٹھ جائے گی۔ جب اس کی حاضری ہوتی ہے تو یہ انسانی شکل میں حاضر نہیں ہوتی، حیوانی شکل میں آ جائے گی، جانوروں کی شکل میں آ جائے گی، پرندوں کی شکل میں آ سکتی ہے، خوفناک شکل میں آ سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے ڈرنا نہیں، کافی کوشش کرے گی آپ کو ڈرانے کی کہ یہ بندہ ڈر کے بھاگ جائے۔ جو بندہ اس کی تسخیر کر لے گا، میرا آزمودہ عمل ہے، وہ دنیا پر راج کرے گا، راج میں لکھ کر دیتا ہوں، وہ راج کرے گا۔ تعداد پوری ہونے کے بعد یہ آپ کو پوچھے گی کہ آپ نے مجھے کیوں بلایا ہے، تو آپ نے ایک ہی بات کرنی ہے کہ میں نے آپ سے دوستی کرنی ہے اور آپ کے لیے میں توشہ لایا ہوں، آپ میرے ساتھ دوستی کریں۔ یہ کہے گی وہ توشہ مجھے دے دو، تو آپ نے کہنا ہے آپ مجھے حاضری کا طریقہ بتائیں، ٹھیک ہے؟ رام جی کی قسم کھائیں 11 بار کہ کبھی مجھے نقصان نہیں دیں گی، جب میں آپ کو بلاؤں گا آپ حاضری دیں گے اور میرا دنیاوی ہر مسئلہ مجھے حل کر کے دیں گی۔ انشاءاللہ ضرور قسم کھائے گی، حاضری کا طریقہ بھی بتا دے گی۔ اس کے بعد آپ نے اس کو وہ گوشت، وہ کلیجی، وہ سری دے دینی ہے جو اس نے حاضری کا طریقہ بتایا ہوگا۔ دوبارہ جب آپ کا دل چاہے اس کو آپ حاضر کر کے اپنا دنیاوی ہر مسئلہ اس سے حل کروا سکتے ہیں۔ اس عمل میں آپ نے کچھ چند چیزیں نوٹ میں رکھنی ہے، جیسا کہ ٹائم کا خاص خیال رکھا جائے، جو لباس پہلے دن پہننا ہے وہی آپ نے تیسرے دن تک پہننا ہے، ٹھیک ہے؟ عمل کو رازداری سے کرنا ہے، تعداد کو اچھی طرح پڑھنا ہے، غلطی بیچ میں نہیں کرنی، غلطی کرو گے تو آپ کو رجت ہو جائے گی۔ اجازت کے بغیر نہیں کرنا، لوہے تذکیر کے بغیر نہیں کرنا۔ اجازت آپ نے ہم سے آواز کی صورت میں لینی ہے، لوہے تذکیر اپنے نام کی بنوا کر بازو پر باندھ کے پھر آپ نے عمل کرنا ہے۔ آپ کو اسکرین پر میرا واٹس ایپ نمبر نظر آ رہا ہوگا، اس پہ آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بغیر اجازت کے، بغیر لوہے تذکیر کے کرنے والے کو مالی نقصان بھی ہوگا اور رجت بھی ہوگی۔ اگر کوئی بھائی بہن خود کسی مسئلے کی وجہ سے نہ کر پائے، کسی بھی مسئلے کی وجہ سے، تو وہ ہم سے اس کی حاضری ٹرانسفر بھی لے سکتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ میں نے آپ کو اپنی طرف سے ہر بات وضاحت کے ساتھ سمجھا دی ہے، کوئی بات پوشیدہ نہیں رکھی۔ اگر پھر بھی کسی بات کی سمجھ نہ لگی ہو تو دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر مجھ سے رابطہ کر کے آپ اس عمل کی مجھ سے بہتر رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں دوستوں اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔